9,000 अरब रुपया जो है ये सूबों को दिया गया, 5,000 अरब जो है वो सूद की अदायगी पर दिया गया, 3800 अरब जो है ये दिफा पर खर्च किए गए। ये तमाम हकायक हुकूमती रिकॉर्ड का हिस्सा है। अगर वज़ीर साहब वो फाइलें पढ़ लेते या महकमे से पूछ लेते तो रात के 12 बजे उठकर तकरीर करने की ज़रूरत नहीं थी। ये तकलीफ ना फरमाते। ये धमकियाँ देने से काम नहीं चलेगा, हकीकत को सामने रखें। इमरान खान के जेलों से मैं नहीं घबराता। बहुत से लोग यहाँ जो बैठे हैं इनको बुलाकर एक गोशवारा दिया गया। मैंने जो मेरा गोशवारा था वो मैंने वेबसाइट पर डाल दिया, जिसने पढ़ना है उसको पढ़ के देख लिया। 20 साल की मेरा चैलेंज है कि आज भी वो गोशवारा मैं उनको भेज देता हूँ, इस मुल्क का वज़ीर आज़म और उसकी काबीना भी वही गोशवारा भर के वेबसाइट पर रख दें, ताकि पाकिस्तान के अवाम देखें कि उनके हालात क्या थे और आज क्या है। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे जो हुकूमत की तरफ से अगले दिन ऐलान आया कि वो एक इंक्वायरी कमीशन बनाएंगे ताकि ये पता चल सके कि जो इतने ज़्यादा कर्ज़े लिए गए थे पिछली हुकूमतों ने लिए वो किधर गए और कहाँ ख़र्च हुए। इस हवाले से आज अपोजिशन की तरफ से एक सख्त जवाब आया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने आज एक कॉन्फ्रेंस की और उसकी सीनियर लीडरशिप ने इसी हवाले से चैलेंज दिया हुकूमत को। साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने चैलेंज दिया हुकूमत को कि वो अपने टैक्स रिटर्न्स यानी कि गोशवारे जो हैं पब्लिक करें। उन्होंने कहा कि जो वज़ीर आज़म है और उनकी सारी काबीना है वो अपने 20 साल की जो तफसीलात हैं टैक्स रिटर्न्स की वो पब्लिक करें और दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। उन्होंने कहा कि उन्होंने उनके अपने टैक्स रिटर्न्स थे 20 साल के वो पब्लिक कर दिए हैं। इसके अलावा शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जो कर्ज़ों की तफसीलात थी पिछले 10 सालों की वो भी पब्लिक कर दी हैं। उनके मुताबिक 10,000 अरब के जो 10,000 अरब रुपए जो थे वो तरक्याती मंसूबों पर खर्च हुए और सूबों ने 10 साल के अंदर उनको 9,000 अरब रुपए दिए गए और 5,000 अरब कर्ज़ों की सूद की अदायगी में इस्तेमाल हुए। और नवाज़ लीग के मुताबिक 24,000 अरब जो कर्ज़ में लिए गए ये उनका ब्रेकअप है। और उन्होंने कहा कि अब ये सामने है, हुकूमत को ज़रूरत नहीं है कि वो कोई इंक्वायरी कमीशन बिठाएं और मालूम करें क्योंकि ये सब रिकॉर्ड का हिस्सा है। मगर क्या हुकूमत आज की जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी अपोजिशन की इससे मुतमईन हो जाएगी? क्या वो अब उनको लगेगा कि इंक्वायरी कमीशन बिठाने की ज़रूरत है? और एक इंक्वायरी कमीशन बिठा के वो साबित क्या करेंगे इस वक्त? और अगर वो बिठा भी लेती हैं और पता चल जाता है कि किधर गए कर्ज़े और कोई तफसीलात मुख्तलिफ होती हैं तो क्या उसकी वजह से जो इस वक्त नैब के केसेस अपोजिशन के ऊपर चल रहे हैं उनमें इजाफ़ा होगा? हुकूमत को क्या बिल्कुल कोई इंटरेस्ट नहीं है कि वो अपोजिशन के साथ ताल्लुकात थोड़े से बेहतर करे? क्या वो सिर्फ अकाउंटेबिलिटी के नारे के ऊपर ही अगले 5 साल गुजारेंगे? इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं शफ़क़त महमूद साहब जो वफाकी वज़ीर तालीम है। वेलकम टू द शो सर। शफ़क़त साहब, तो सबसे पहले तो जो आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, हमने आपको शाहिद खाकान अब्बासी साहब की वो कुछ शॉर्ट्स भी सुनाए, तो क्या वो जो तफसीलात दे रहे हैं और ब्रेक डाउन दे रहे हैं वो क्या काफ़ी है आपके ख़्याल में? आपकी हुकूमत उसे मुतमईन हो जाएगी? वो तो कहते हैं कि सब डिटेल्स मौजूद है, आपको इंक्वायरी करवाने की ज़रूरत नहीं है। बात ये है कि इनकी तो पता नहीं दाढ़ियों में बेशुमार तिनके हैं, लेकिन आप ये देखें कि 60 साल पाकिस्तान की तारीख़ में तकरीबन 6,000 अरब का कर्ज़ा था। उस पर भी हम आर्गू करते थे कि जी बहुत ज़्यादा कर्ज़ा है और ये है वो। 10 साल यानी कि 60 साल पाकिस्तान की तारीख़ में 6,000 अरब का कर्ज़ा और 10 साल में जिसमें ये दोनों लुटेरे पार्टीज़ जो थी वो इन पावर थी 24,000 अरब रुपया 10 साल में ले लिया। यानी कि जो 60 साल में लिया उसका 4 गुना सिर्फ 10 साल में ले लिया। और बंदा उनसे पूछे कि इन 10 सालों में आपने कौन सा भाषा डैम बना दिया, आपने क्या कर दिया ऐसा कि जी हमने ये डेवलपमेंट में लगा दिया, वो तरक्की, बस दिखाएं तो सही कौन सी डेवलपमेंट में लगा दिया। ये जो कमीशन है इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि ये कौम को ये बताया जाए कि ये इन्होंने इतना ज़्यादा जो कौम के ऊपर एक भारी बोझ डाल दिया है
اور 10 سال کے اندر ایک اتنا بوجھ ڈال دیا ہے کہ اس کو ادا کرنے کے لیے اب ہمیں در بدر کی ایک لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں ٹھوکریں کھانی پڑ رہی ہیں، کیونکہ اس کو واپس تو کرنا ہے. تو وہ کدھر گیا، کہاں سے آیا، کہاں گیا؟ آپ کی جو انرجیز ہیں حکومت کی وہ اس پہ جائیں کہ اس کو ادا کیسے کرنا ہے اور آگے نہ لیں. یہ آپ ہر چیز کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہم پتہ کرائیں گے، ہم انویسٹیگیٹ کریں گے، تو اس پہ اب تنقید یہ ہو رہی ہے کہ کیونکہ آپ کی پرفارمنس اپنی اتنی اچھی نہیں ہے حکومت کی، اس لیے آپ کا ہر جو قدم ہوتا ہے وہ اس طرح کا کچھ ہوتا ہے کہ آپ بلیم ڈال سکیں پچھلی حکومتوں پہ، اور یہ بھی اس کا ایک حصہ ہے. ہماری تو آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس ہے، اور ان 8-9 یہ کون کہہ رہا ہے آؤٹ اسٹینڈنگ جو لوٹ مار کا بازار انہوں نے گرم کیا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس وقت ایک صاف شفاف حکومت ہے جو کہ پاکستان کی ترقی کے لیے اور بہتری کے لیے کر رہی ہے. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں، کیا عوام کا یہ حق نہیں ہے کہ وہ پتہ کرے؟ ذرا ایک منٹ، کیا عوام کا یہ حق نہیں ہے کہ ان کو یہ پتہ لگے کہ جو کام 60 سالوں میں نہیں ہوا، جو 10 سالوں میں انہوں نے جو پاکستان کو ایک اتنا مقروض کر دیا ہے کہ جس کا خمیازہ آج عوام بھگت رہی ہے. کہہ رہے ہیں کہ ساری تفصیلات، اور مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ آپ کو بجائے اس کے، وہ کہہ رہے ہیں کہ بجٹ ڈاکیومنٹس میں اور ڈاکیومنٹس میں وہ تفصیلات، آپ کو اس کے لیے انکوائری کمیشن کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ کو بھی غصہ آئے، کہ کیونکہ آپ بھی سفر کر رہی ہیں، آپ کو بھی غصہ آئے کہ یار 10 سال کے اندر تو 24,000 ارب روپیہ ہڑپ ہو گیا، وہ کدھر گیا، کیسے گیا، ہمیں بتایا جائے کیا بنا اس کا. ہمیں غصہ اس لیے نہیں آتا کیونکہ ہمیں فکر یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اکاؤنٹیبلٹی کی اتنی فکر ہے کہ آپ اور کچھ کر نہیں رہے. اور دوسری بات یہ ہے، اچھا چلیں پہلے یہ تو بتائیں، ایک جواب دے دوں. غصے کا نہ آنا جو ہے نا وہ بہت اس لیے افسوسناک ہے کہ ہمارے جو معیار ہیں چیزوں کو جانچنے کے، اگر وہ ہم اتنے کیا کہنا چاہیے نیچے لے جائیں کہ ہم غصہ کرنا ہی چھوڑ دیں، تو اس کا مطلب ہے کہ قوم جو ہے اس کی ایک مورل فریم ورک جو ہے وہ بہت زیادہ افیکٹ ہو گیا. مورل فریم ورک تو افیکٹ ہو گیا اسی لیے کہ آپ کے جو رینکس کے اندر بھی کرپٹ لوگ ہیں یا لیجڈلی کرپٹ لوگ ہیں ان کو ہم برداشت کر رہے ہیں. اگر مورل فریم ورک بہتر ہوتا تو آپ کے اوپر بھی بہت سوال اٹھے. آپ نے ایک کیبنٹ کا ممبر ابھی تک جو وہ ہے کہ ان کو آپ نے فائر کر دیا ہے کیونکہ شاید کرپشن کے الزامات تھے، مگر آپ کوئی انکوائری نہیں کروا رہے اس حوالے سے. دیکھیں اس کے علاوہ پچھلی حکومتوں کے کتنے لوگ ہیں آپ کی کیبنٹس کے اوپر، آپ کے اپنے جو ڈیفنس منسٹر ہیں ان کے اوپر بھی انکوائری چل رہی ہے. تو یہ تو آپ نہ کہنا کہ اتنا مورل فریم ورک ہوتا تو پھر آپ ان کو بھی کیبنٹ سے نکال کے باہر کرتے. جو نیب کا جو ادارہ ہے تو نیب کے ادارے کو کرنے دیں، انکوائری کمیشن اور یہ ادارہ جو ہے یہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. 10 سال ان لوگوں کی حکومت رہی، جب یہ 24,000 ارب روپے قرضے لے رہے تھے، انہوں نے کیا کوشش کی، جو اب جو اتنا واویلا کر رہے ہیں، انہوں نے کیا کوشش کی کہ نیب کے قانون میں کوئی تبدیلی کی جائے. اور دوسری بات یہ ہے، آپ کے رینکس میں جو کرپٹ ہوگا اس سے کیا تعلق ہے؟ میں بتاتا ہوں کیا تعلق ہے، کیونکہ چیئرمین نیب جو ہیں وہ بھی انہی کے اپنائے ہوئے. اگر نیب جو ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ ہمارے میں ایسا کوئی شخص ہے تو کوئی ہمارے متحد ہے نیب، کوئی ہم نے اپوائنٹ کیا چیئرمین نیب کو، کوئی تو آپ کیا کہہ رہے ہیں does he owe anything to us؟ No, but so are you saying کہ نیب کی جو اکاؤنٹیبلٹی ہے اس میں بھی کوئی مسائل ہیں؟ نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ نہیں کر رہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ صرف ہوائیاں ہیں، ان کے اندر کوئی سبسٹنس نہیں ہے. کس میں سبسٹنس نہیں ہے؟ جس دیکھیں انہوں نے ہمارے اگر کسی کو پکڑنا اگر سبسٹنس ہوگا پکڑیں گے، کیوں نہیں پکڑیں گے؟ وہ ہمارے بتائے تھے تو بیل ہوگی، ٹھیک ہے، ایک لیگل پروسیس ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ علیم خان نے کوئی زیادتی نہیں کی، کوئی کچھ نہیں کیا، لیکن اس کو پکڑا اور انہوں نے بیل لے لی. تو ان کے بھی تو لوگوں پہ الزامات ہیں ابھی شفقت صاحب. نواز شریف کی تو کنوکشن ہو گئی ہے. نواز شریف صاحب تو سب سے بڑا جو آپ ان کا لیڈر تھا وہ تو کرپشن کے الزام میں اس پہ. اور دوسرا جو ہے، اور دوسرا میں آپ سے پوچھتا ہوں، مجھے ذرا سچائی سے بتائیں، کیا آصف زرداری ایماندار شخص ہے؟
یہ تو کورٹس کو پوچھتا ہوں پروو آپ کر سے. نہیں، یہ کورٹس کو پروو کرنے دیکھیں شفقت صاحب، یہ ہمارا کام نہیں ہونا چاہیے صحافی کا یا کسی اور کا کہ ہم الزام لگا دیں when we مجھے don't صحافی have. اپنے صحافی دوستوں سے ایک اعتراض ہے نہیں نہیں، یہ تو کہ آپ جب ایکویلنس کرتے ہیں، برابری کرتے ہیں، تو آپ ایک اتنے کرپٹ اور ایکویولنس نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں کہ سسٹم کو اپنا کام کرنے دیں، حکومت جو ہے اپنا کام کرے. اچھا اب آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ لوگوں کے خیال میں یہ کمیشن بہت ضروری تھا، اس کی اناؤنسمنٹ جس طرح آپ نے کی، رات کے 12 بجے وزیر اعظم کو بجٹ کے دن اعلان کرنے کی کیا ضرورت آئی ان اسپیچ جو اتنے برے طریقے سے ایڈٹ ہوئی تھی، جو اتنی ڈیلے ہوئی کہ 9 بجے سے اس کی ہمیں اطلاعات آ رہی تھی کہ وہ 9 بجے چلے گی، وہ رات کو 12 بجے چلی. اس پہ آپ لوگوں پہ تنقید بھی ہو رہی ہے، مذاق بھی لوگ اڑا رہے ہیں کہ رات کے 12 بجے کون سا وزیر اعظم آ کے اناؤنسمنٹ کرتا ہے. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اس کے اندر کچھ ٹیکنیکل چیزیں ایسی ہوئیں جس کی وجہ سے پرابلم ہوا، اور وہ ٹیکنیکل چیزیں بڑی کلیئر تھیں. ایک نہیں، اب اس میں somebody will be held responsible کہ بھئی ریکارڈ ہوگی، ایچ ڈی میں ریکارڈ ہوئی، پی ٹی وی نے نشر کر رہی تھی، ان کے پاس ایچ ڈی اکوپمنٹ نہیں تھا. تو کیوں آپ نے ایچ ڈی میں ریکارڈ کی جب پی ٹی وی میں کے تو پاس؟ تسلیم کر رہا ہوں نا کہ یہ اس کے اندر ایک ٹیکنیکل فالٹ آیا اس کے اندر. میں آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ نہیں آیا، اور میرا خیال ہے کہ اس کی انکوائری بھی ہوگی اور اس کے اندر کوئی جو بھی رسپانسبل ہے ہی ول بی ہیلڈ ٹو اکاؤنٹ. لیکن اصل چیز پروسیجر کی نہیں ہے، اصل چیز فارم کی نہیں ہے، اصل چیز یہ ہے کہ سبسٹنس میں وزیر اعظم کی تقریر نشر ہو رہی ہے. ہماری بھی خواہش تھی جلدی ہو جاتی، لیکن کیونکہ اس کے اندر ایک لیکن دیکھیں اس کے اندر ایک ٹیکنیکل پرابلم آ گیا. لیکن اصل بات تو سبسٹنس کی ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا، لوگ کہتے ہیں کہ بہت تنقید کرتے ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ جس طریقے سے لوٹ مار ہوئی ہے اس کا حساب ہونا چاہیے، اور انہوں نے یہ کہا کہ میں جنہوں نے پاکستانی قوم کو لوٹا ہے ان کو میں نہیں چھوڑوں گا، میننگ کہ گورنمنٹ جو ہے اس کی طرف سے کسی قسم کی ڈھیل نہیں ہوگی. یہ ہے اصل میسج. اور اس کے اوپر تنقید یہ آئی کہ آپ لوگوں نے تو یہ ایک ہی ون پوائنٹ ایجنڈا ہے اس حکومت کا، نہ گورننس نہ اکانومی کو ٹھیک کرنا، صرف کرپشن اور صرف کرپشن، کیونکہ آپ لوگ باقی چیزوں پہ ڈیلیور نہیں کر رہے، اس لیے آپ کو لگتا ہے کہ بس یہ کرپشن کا ڈھول جو ہے بجاتے رہے. سارے کے سارے اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہو رہے ہیں. آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ کم ہو رہا ہے، چیخیں نکل رہی ہیں، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ہو رہا ہے. نہیں، اب آپ اپوزیشن کی طرح رائے زنی تو نہ کریں نا، فیکٹس پہ ڈالر کی قیمت فیکٹس پہ چلیں. انفلیشن اور ڈالر کی قیمت 123 سے بالکل ہوئی ہے، اس لیے کہ اس کو ناجائز طور پہ اس کو رکھا گیا تھا. یہ چیزیں ہوئی ہیں، اور دیکھیں اس کے اندر کوئی جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے. لیکن آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، آپ کی امپورٹ اور ایکسپورٹ کے اندر جو فرق ہے وہ کم ہوا ہے. آپ کا سٹاک مارکیٹ جس کے بارے میں بہت، وہ آج بھی 250 پوائنٹ جو ہے وہ اوپر چڑھا ہے. تو یہ آپ کہیں اس کے بعد وہ فیصلے، مشکل فیصلے جو ہمارے اکانومی کو بہتر کرنے کے تھے، وہ مشکل فیصلے اب ہو رہے ہیں جو انہوں نے پہلے ڈیفر کیے. یقیناً ان کی وجہ سے کوئی پرابلم بھی ہوگا. یہی تو بات آ رہی ہے کہ کیونکہ مشکل فیصلے کیے اور بجٹ جو تھا وہ سخت تھا، اور ٹھیک ہے مجبوریاں تھیں جس کی وجہ سے وہ سخت تھا، تو اس سے اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے آپ لوگوں نے انکوائری کمیشن اسی رات کو 12 بجے اناؤنس کر دی. یہ بھی بات ہو رہی ہے، آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ بجٹ سخت ہے. بات یہ ہے کہ لوگوں کو جن چیز کی وجہ سے تکلیف پہنچ رہی ہے ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس جو زیادتی اس قوم کے ساتھ کی گئی، جو 24,000 ارب روپیہ، 1 ارب 100 کروڑ ہوتا ہے، 24,000 ارب پتہ نہیں کتنے، میری تو اتنی گنتی نہیں ہے کہ میں حساب لگا سکوں کہ 24,000 ارب کتنے کروڑ روپے ہوں گے. اور سخت فیصلوں کی ایک وجہ آپ کے پچھلے 8 مہینوں کی بری اکنامک ڈیسیجنز بھی ہیں، اسی لیے اسد عمر صاحب کو تبدیل کر دیا گیا. بری اکنامک ڈیسیجنز نہیں ہے، اس کے اندر آپ اگر بری اکنامک ڈیسیجنز ہوتی تو فنڈامنٹلز بہتر نہ ہو رہے ہوتے. اب فنڈامنٹلز بہتر ہو رہے ہیں. یہ تو پرائم منسٹر کا سوابدید ہے کہ وہ کس کو رکھنا چاہے، لیکن فنڈامنٹلز بہتر ہو رہے ہیں اور نظر آ رہا ہے، اور آپ کو پتہ ہے اس چیز کا. جی جی بالکل، آپ کو پتہ ہے. بہت شکریہ شفقت صاحب، آپ نے ہم سے بہت تفصیل سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو پریویسلی نون ایز فاٹا، جہاں جو الیکشنز ہیں ان کو 20 جولائی تک مؤخر کر دیا ہے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे वफाकी बजट का, जिसके ऊपर कारोबारी तबके से जो इस वक्त रिएक्शन आ रहा है वो कोई इतना मुस्बत नहीं है। जो टैक्सेस का टारगेट सेट किया है हुकूमत ने बजट में 5.5 खरब रुपए का, उस हवाले से मुशीर ख़जाना अब्दुल हफीज़ शेख ने कहा है कि इस टारगेट को मीट करना है और जितने भी टैक्सेस इकट्ठे करने हैं और जितने भी लोग नाराज़ होते हैं इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो बिल्कुल डिटर नहीं होंगे। मगर दूसरी तरफ कारोबारी तबके का जो रिएक्शन आ रहा है वो कोई इतना मुस्बत नहीं है, उसको मिला जुला कहना इज़ एट बेस्ट। एक्सपोर्टर्स के साथ जो ज़ीरो रेटिंग रजीम है उसके ऊपर अभी तक डिफरेंसेस चल रहे हैं, कोई अभी तक उस पर भी फ़ैसला नहीं हुआ। मगर मार्केट का इसके ऊपर क्या रिएक्शन होगा, बिज़नेस कम्युनिटी इसको किस तरह देख रही है, क्या उनको कोई उम्मीद की किरण नज़र आ रही है, इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अशफाक तोला साहब जो एक माहिर मुआशियात हैं। वेलकम टू द शो सर। जी अस्सलाम वालेकुम सर। सर तो आप इसको बजट को किस तरह देख रहे हैं, ये बिज़नेस कम्युनिटी के लिए किस हद तक एक मौसर या मुस्बत बजट साबित हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने इतनी बड़ी तमहीद बांध दी कि जो भी हो टैक्स कलेक्ट करना है। मेरी नहीं है सर, ये शेख साहब ने कहा। मैं बिल्कुल मैं शेख साहब को जिस तरीके से आपने उनके लफ्जों को आपने एक उरूज बख्शा, तो मैं ये कहता हूँ उसको, इस बजट को मैं कह रहा हूँ कि ये मौला बजट है। जैसे आपने पंजाबी मूवी देखी है ना, पूरी तक से मौला जट। जी जी बिल्कुल तो मौला जट जो डंडे लेके निकलता है ना, तो ये डंडे लेके निकलने वाला बजट है, इसको हम कहते हैं मौला बजट। सर तो ये डंडे हमारे जैसे लोगों के लिए या आप जैसे लोगों के लिए? मैं और आप 19-20 कश्ती का एक ही कश्ती में सवार होंगे हम लोग। अच्छा, तो कश्ती में भी सवार है और ऊपर से डंडे भी बरस रहे हैं। हाँ, तो वो पानी में छलांग लगा सकती है। एक्चुअली ये जो बजट है ना, देखें वो बात भी सही है कि IMF का एक इमेंस प्रेशर था, और एक्चुअली देखें मईशत अब नई टीम आई है, मैं इंशाल्लाह अल्लाह पाकिस्तान के हक में बेहतर करे। मैं उनकी जो पुरानी टीम थी, स्पेशली FBR की टीम, मैं कहता हूँ उस टीम को तो वो मूरत इल्जामी हुई थी। और मैं पहले भी कह चुका हूँ वेरियस टॉक शोज में, आपके चैनल पे भी, कि ये नामुमकिनात में से इन लोगों को कोई समझ पाकिस्तान की मईशत की थी। ये मुझे लग रहा था जैसे वर्ल्ड कप में ना गली मोहल्ले की टीम ने भेजी थी कि जाओ बेटा वर्ल्ड कप खेल के आओ, विदाउट नोइंग द कंसीक्वेंसेस वो डिसीजन दिए जा रहे थे। दो चीजों को कंट्रोल करना था इनको, डीवैल्यूएशन को और FBR। और FBR में जिस तरीके से ये मिजरेबली फेल हुए थे ये पिछली इनकी इकोनॉमिक टीम, जो कि मैं कहता हूँ असद उमर का कसूर नहीं था शायद, क्योंकि जिस तरीके से चेयरमैन FBR लगाया गया, अच्छे आदमी है, बड़े ईमानदार अच्छे आदमी, कॉम्पिटेंट ऑफिसर, पर ये जरूरी नहीं है कि मैं आज आपने मुझे एज एन एक्सपर्ट बुलाया है तो आप एक्सपर्ट बन जाएं और मैं आपकी जगह मेजबानी कर दूं। हर किसी का अपना एक रोल है, उनका ये रोल नहीं था। वो जहांजेब साहब की बात कर रहे हैं सर आप? जी, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं जहांजेब साहब, मगर वो उस रोल के लिए फिट नहीं थे, और ये बारहा कहा गया, याद दहानियां कराई गई थी प्राइम मिनिस्टर साहब को, मगर उन्होंने यही सोचा था कि नहीं यार वो ईमानदार हैं तो उनको मैं, ये कॉम्पिटेंट है, तो मेरे मस्जिद के मौलवी भी बड़े ईमानदार हैं, मैं उनको प्राइम मिनिस्टर तो नहीं बना सकता ना। तो ये 2-4 चीजें थी जो कि इन्होंने बिल्कुल सत्यानाश कर दिया उस बजट का। दूसरी बात ये थी, मैं आपको बताता हूँ कि जब आप ये जो बात कर रहे हैं कि जी हम जिस तरीके से अब हमें कर्जों पे सूद देना है, हमें कर्जे बढ़ गए थे। देखिए कर्जों का, सूद का, अब हमें ये एक 2 महीने पहले एक बड़ी चीज आ रही थी कि जी हम वो कर्जे ले रहे हैं कर्जे देने के लिए। जी बिल्कुल, ठीक है ना जी। अच्छा, अब आप मुझे बताएं, अगर मैं फर्ज करें 100 रुपए कर्जा आपसे लेके मैं किसी आपके समझ लें कैमरामैन को 100 रुपए वापस कर रहा हूँ, कर्जा मेरा है, तो मेरा फिर कर्जा तो अगर फर्ज करें 1000 रुपए था तो 1000 रुपए ही रहेगा ना। आपसे 100 रुपए मैंने ले लिए और आपके कैमरामैन को अपना कर्जा अदा कर दिया, तो एक्चुअली कर्जा तो आपका 5000 अरब से बढ़ गया। तो फिर तो आपका ये जो दावा था हुकूमत का कि जी कर्जे दिए थे, कर्जे देने के लिए, उसकी नफी हो गई। दूसरी तरफ आपने कहा कि जी शरह सूद की मद में हम इतने 7 अरब पे कर रोज के, योमिया 7 अरब हम पे कर रहे हैं, तो 6 अरब तो पहले भी हो रहे थे दीदी, और 1 अरब इसलिए बढ़ा है वो कि इन्होंने पॉलिसी रेट, जो आपका स्टेट बैंक का पॉलिसी डिस्काउंट रेट होता है, उसको ये 3 या 4% से बढ़ा चुके हैं। और अगर 1% मैं रेट बढ़ाता हूँ तो उसका मेरे बजट डेफिसिट पे कम से कम 150 अरब का फर्क पड़ रहा है।
इसकी आपको मिसाल यही मिलेगी। पिछले साल हमने 2100 से 2200 अरब का लिखा था कि हमने ये कर्जे पे हमें सूद अदा करना, ठीक है ना जी। इस साल हमारे ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर हफीज शेख साहब कह रहे हैं 2900 अरब। तो ये जो 700 अरब का इजाफा इसलिए हुआ है कि इन्होंने जो पॉलिसी रेट बढ़ाया है सर, बट वो तो ये कहते हैं कि ये भी IMF की कंडीशंस के नीचे करना पड़ा है। देखिए IMF ने ये कहा था, आपको मैं बता देता हूँ, जो मेरी नॉलेज में है, कि जो आपका इन्फ्लेशन रेट होता है, जो अफराते दर है ना आपका, उसका आप इंटरेस्ट रेट उसका और अफराते दर के रेट में 1.5% का फर्क होना चाहिए। यानी अगर आपका अफराते दर 8% है तो आपका इंटरेस्ट रेट 9.5% होना चाहिए। अगर आपका इंटरेस्ट रेट 9% है तो आपका अफराते दर 9% है तो इंटरेस्ट रेट आपका 10.5% होगा। तो IMF की तो ये कंडीशन थी। अब मुझे ये नहीं कहा कि वाई दे आर सो फोर्थ कमिंग कि उन्होंने 12.25 कर दिया, तो मुझे लग रहा है इसके हिसाब से 11.25 की हमारी ये प्रोजेक्ट करें। मगर जो मेरे इकोनॉमिक सर्वे मुझे कहते हैं वो ये कहते हैं कि देखिए इससे बहुत कम होगी, 8.5%। तो अब मुझे ये समझ नहीं आ रही आगे की डायरेक्शन क्या है। क्या वही IMF की पॉलिसीज जो इस बजट में बिल्कुल हमें एक मंजर कशी कर रही है, जहाँ पर बहुत अच्छा माहौल मुझे नजर नहीं आ रहा आगे मईशत का, तो ये मंजर कशी क्या रहेगी आगे कि नहीं, तो इससे बदतर होगी। अशफाक साहब, अभी आपने जो पिछली फाइनेंस टीम थी उसके बारे में ये कहा कि jैसे वो गली की टीम को आपने भेज दिया क्रिकेट वर्ल्ड कप खेलने के लिए, तो ये वाली जो टीम है कुछ इसकी भी तो आप डिस्क्रिप्शन देना, ये वर्ल्ड कप खेलने के लिए तैयार है? देखिए, इनको मौके की बात थी। एक होता है ना कि टीम आप 11वें नंबर पे टीम थी और अब आप कह रहे हो उसको कि जी तुम आ जाओ तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे नंबर पे, ठीक है ना। सही। तो अब वो ये टीम आई है, उनको पहले तो जहेज में IMF मिला है, ठीक है ना। और ये जो है ना जहेज में IMF के आने के क्रिकेट टीम को भी जहेज मिलता है सर? चलिए आप समझ लें क्रिकेट हम किसी और टीम की तरफ आ जाते, फैमिली टीम की तरफ आ जाते हैं, तो इनको तोहफे में ना जी इनको मिला है IMF जब मिला है इनको, तो IMF कंडीशनैलिटी को ये पूरा करना है। और IMF की कंडीशनैलिटीज बड़ी सख्त है। 5,550 अरब का जो आपने भी कहा अपने इंट्रो में कि जी कि ये हमें चाहिए क्या कहते हैं टैक्स टारगेट जी। अगर मुझे लग रहा है 4,000 अरब करेंगे तो 1,550 अरब को हम देखते हैं आगे। इसमें 12.5% का आपका इन्फ्लेशन और GDP ग्रोथ जिसको हम कहते हैं, शरह नमो में इजाफा और अफराते दर में, तो 12.5% का मतलब 4500 अरब तो आपके पास आ जाएंगे ऐसे ही आपका मईशत की आपकी उसमें। मगर बाकी 1,000 अरब जो मुझे नजर आ रहा है वो यही है, ये एग्जाम के सबसे बड़ा एग्जाम जो है वो 0 रेटिंग है। और 0 रेटिंग के एग्जाम से मुझे लग रहा है कि भले हमने IMF के कहने पे कह दिया है और भले इसकी वजह से मुझे रेवेन्यू में कम से कम 600-700 अरब रुपए का पहले साल में फायदा होगा, इसके बाद वो रेवेन्यू बिल्कुल आयरन आउट और 0 आउट। तो एक साल के अंदर हमारी वो रेवेन्यू जो होगी वो शायद 5100 अरब तक अगले साल चली जाएगी। मगर वो इकोनॉमिक की टर्म में हम उसको कहते हैं डेट वेट लॉस, कि जब हम टैक्स को निफाज करते हैं तो बिजनेस एक्टिविटी सफोकेट हो जाए, और वो जब सफोकेट हो जाएगी तो उसके बाद एक्टिविटी से हमें ना एक्टिविटी रहेगी ना टैक्स रहेगा। तो मैंने यही बात की थी बहुत से सेमिनार में, आज हम यही कह रहे थे कि नाउ वी हैव टू डिसाइड, एक चीज का हमें डिसीजन देना है, एक डायरेक्शन का हमें डिसीजन देना है कि क्या टैक्स की पॉलिसी पे दारोमदार होगा हमारे बिजनेस का, या बिजनेस पे हम दारोमदार करें टैक्स का। सही। एक्चुअली हो ये रहा है कि हम ये कहते हैं जो हमारी जो टैक्स पॉलिसी है वो बिजनेस को ड्राइव करे। दुनिया में ये होता है कि बिजनेस जब ड्राइव कर रहा होता है ना तो टैक्स पॉलिसी उसके ताबे होती। सही। तो हमारा ये उल्टा मसला है। दूसरी बात ये देखिए, आप मुझे यू आर मिल्किंग दी ओल्ड का, आपने सैलरी वालों पे बोझ डाल दिया, सही गलत, चलिए आपने 0 रेटिंग खत्म कर दी, सही या गलत, आपने कस्टम ड्यूटीज में बड़ी अच्छी छूट दी, सही या गलत, आपने बाकी टैक्सेस लगा दिए, सही या गलत, आपने इंटरेस्ट पे टैक्स लगा दिया, सही या गलत। मैं मान लेता हूँ सही है, IMF की प्रेशर की, मगर जो तबका 19 से 20% आपकी कौमी पैदावार का है, एग्रीकल्चर, मैं नहीं कहता एक छोटे फार्मर पे आप टैक्स लगाइए, मैं ये कहता हूँ कि वो 20% जो तबका जो अर्न कर रहा है माशाल्लाह, उसकी इनकम पे, जैसे आपकी इनकम अगर 6 लाख से ज्यादा होगी तो आप पे मैं टैक्स लगा रहा हूँ ना, तो उस तरीके से अगर वहां भी जो 6 लाख से ऊपर वाले हैं उन पे टैक्स लगाएं तो मैं समझता हूँ 600 अरब के करीब आप कमा सकते हैं उनसे।
भले आप पहले साल में इतना इंट्रोड्यूस, अब आपका ये टेस्ट होगा कि आपने ये कौम को तो कह दिया है कि जी घबराना नहीं, मगर आप सूबाई हुकूमतों को कहें कि आप जी एग्रीकल्चरिस्ट को भी टैक्स लगाएं और उनको भी कहेंगे घबराना नहीं और वो भी टैक्स देना। बहुत बहुत शुक्रिया अशफाक साहब, आपने बहुत तफसील से हमें समझा दिया। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे साबिक फाटा की, जहाँ इलेक्शंस जो हैं वो मौखर कर दिए गए हैं 20 जुलाई तक। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे साबिक फाटा का, कबायली इलाके जहां सूबाई इंतखाबात होने थे, जिसके लिए जो तारीख़ रखी गई थी वो 2 जुलाई की थी, मगर उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इसके अंदर एक रिक्वेस्ट डाली और कहा कि इलेक्शंस जो हैं उनको थोड़े अरसे के लिए मौखर कर दिया जाए और अब वो 20 जुलाई को किए जाएंगे। सूबाई हुकूमत के बकौल ये इलेक्शंस में डिले इसलिए किया गया है क्योंकि सिक्योरिटी सिचुएशन जो है वहाँ ठीक नहीं है और थोड़ा अरसा और चाहिए सिक्योरिटी सिचुएशन पे काबू पाने के लिए, जिसके बाद ये इलेक्शंस हो सकते हैं। मगर साथ में इल्ज़ाम ये भी लगाया जा रहा है सूबाई हुकूमत के ऊपर कि उन्होंने अपनी जो एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट्स थी, इंतज़ामात थे, वो पूरी तरह नहीं किए थे और इसकी वजह से उन्होंने सिक्योरिटी को एक एक्सक्यूज़ बनाया है इलेक्शंस को डिले करने के लिए। इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब, जो एक सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार है। वेलकम टू द शो रहीमुल्लाह साहब। जी शुक्रिया। जी रहीमुल्लाह साहब, तो ये जो सूबाई हुकूमत ने इलेक्शंस के अंदर ताख़ीर की है और वो भी इतने थोड़े अरसे के लिए, और कह रहे हैं कि ये सिक्योरिटी सिचुएशन की वजह से है, तो ये उनका दावा किस हद तक सही है? देखिए, सिक्योरिटी के हालात तो शुमाली वज़ीरिस्तान में ख़राब हैं, लेकिन तो सबका फाटा है, इसमें तो 7 कबायली अजला हैं और इसके अलावा 6 फ्रंटियर रीजन है, तो बाकी में तो हालात काफ़ी अच्छे हैं, वहाँ तो कोई मसला नहीं है। तो ये एतराज़ ये हो रहा है कि अगर मुलतवी करना ही था तो सिर्फ शुमाली वज़ीरिस्तान में करते, बाकी में इंतखाबात करवा देते। लेकिन चूँकि सूबाई हुकूमत ने ज़्यादा इसको मुलतवी नहीं करना चाहा, उन्होंने 20 दिन मांगे थे और इलेक्शन कमीशन ने 18 दिन इजाफी दे दिए हैं, तो मेरे ख्याल में इंतखाबात तो हो जाएंगे। शायद इनको ये तवक्को है कि इस दौरान जो शुमाली वज़ीरिस्तान में फौजी कार्रवाई हो रही है, तो उनको उम्मीद है कि हालात बेहतर हो जाएंगे और ये इंतखाबात जुलाई ही में हो जाएंगे। तो रहीमुल्लाह साहब, क्या अगर सिक्योरिटी सिचुएशन एक इलाके के अंदर ऐसी है कि वहाँ सिक्योरिटी ऑपरेशन हो रहा है, तो क्या इतनी मतलब कि डेफिनेटली कहा जा सकता है कि जी अब वो इस तारीख तक सिक्योरिटी ऑपरेशन जो है वो ख़त्म हो जाएगा ताकि उसके बाद वहाँ कैंपेन भी हो सके, पार्टीज़ अपने जलसे जुलूस भी कर सके और उसके बाद 20 को इलेक्शन हो जाए? देखिए, मेरे ख्याल में ये 3 इसमें अहम फरीक है ना। एक तो सूबाई हुकूमत है, फिर वफाकी हुकूमत भी है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है और पाकिस्तानी फ़ौज जो वहाँ पे अमन अमान की हालात को बेहतर बनाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि वहाँ फ़ौज के ऊपर काफ़ी हमले हुए हैं जी। तो इन सब ने मेरे ख्याल में मशवरा किया होगा और शायद इनको उम्मीद है कि हालात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन ये है कि एक तो आप ये ध्यान में रखें कि पिछले साल जुलाई में यहाँ पर इंतखाबात कौमी असम्बली के लिए हो चुके हैं। सारे कबायली इलाके में 12 जो कौमी असम्बली की नशिस्तें हैं, तो वहाँ पे कोई अमन अमान का मसला पैदा नहीं हुआ। तो सर बाकी इलाके के अंदर जो बाकी इलाके के अंदर क्या इस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज अपनी कैंपेनिंग कर रही हैं, कैनवसिंग हो रही है, इलेक्शन कैंपेन चल रही है? जी बिल्कुल, इलेक्शन कैंपेन तो शुरू हो गई है, उम्मीदवारों ने कागजात जमा कराए, स्क्रूटनी भी हो गई है, उम्मीदवारों की फाइनल हतमी फहरिस्त भी आ गई है, तो वो तो कोई मसला नहीं है। सारी सियासी जमातें कैंपेन कर रही हैं, आज़ाद उम्मीदवार भी हैं
لیکن یہ جو ایک واقعہ ہوا شمالی وزیرستان میں خر کمر سیکیورٹی چیک پوسٹ، تو اس سے کافی کنسرن پیدا ہوا کہ یہ حالات خراب ہو سکتے ہیں. میرے خیال میں یہ چونکہ انتخابات تو قبائلی علاقے میں پہلے ہی دیر سے ہو رہے ہیں، یعنی یہ انتخابات وہاں پہ اگر پچھلے سال قومی اسمبلی کے انتخابات کے ساتھ ممکن ہوتے تو بہتر ہوتا. تو رحیم اللہ صاحب اس وقت وہاں جو سیاسی جماعتیں ہیں ان میں سے کس کی پوزیشن اچھی ہے آپ کے خیال میں؟ کون سی جماعتیں ہیں جو اچھا پرفارم کر پائیں گی ان الیکشنز میں؟ لیکن 16 صوبائی اسمبلی کے نشستیں ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ پھر ایک آئینی ترمیم آئی تھی تو وہ نشستوں کو بڑھا بھی دیا گیا ہے، لیکن اس کے انتخابات تو نہیں ہو رہے. اور پھر 5 ریزرو سیٹیں ہیں وہاں پہ. تو اگر ہم پچھلے انتخابات جو پچھلے سال جولائی میں ہوئے اس کو دیکھیں، پی ٹی آئی سب سے آگے ہے. 12 قومی اسمبلی کی نشستوں میں 6 پی ٹی آئی کے ہاتھ آئی تھی، 3 جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان اور 1 پیپلز پارٹی اور 2 پی ٹی ایم کی تھی. تو شاید کچھ تبدیلی ہو جائے، لیکن زیادہ میرے خیال میں شاید تبدیلی نہیں ہوگی. صحیح. اور یہی پارٹیز جو ہیں وہ اس دفعے بھی جیتیں گی الیکشنز کے اندر؟ ہاں یہی لگ رہا ہے. لیکن اگر پی ٹی آئی نشستیں ہارتی بھی ہے صوبائی اسمبلی کی تو ان کی اتنی واضح اکثریت ہے، 2/3 میجورٹی ہے صوبائی اسمبلی میں، اس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا، پی ٹی آئی کی حکومت برقرار رہے گی. اور سر جو وہاں کے عام لوگ ہیں کیا وہ بھی الیکشنز کے ہونے کے ساتھ خوش ہیں؟ اس کے اندر حصہ لے رہے ہیں؟ کیونکہ ہم کافی اطلاعات آتی رہتی ہیں وہاں جلسے جلوس اور اس طرح کی اور پروٹیسٹ ہے، تو کیا وہ جو وہاں ایک انسرٹنٹی کی صورتحال ہے اس میں کوئی واضح امپروومنٹ ہم دیکھیں گے جب یہ الیکشنز ہو جائیں گے اور ان کے ریپریزنٹیٹیو صوبائی اسمبلی میں بھی بیٹھ جائیں گے؟ لیکن ویسے بھی انتخابات کی وجہ سے لوگوں کو توقعات تو ہوتی ہیں، اور صوبائی اسمبلی کے تو انتخابات پہلی بار ہو رہے ہیں تو وہاں پہ ایکسائٹمنٹ تو ہے، کچھ امیدیں لوگوں کی بڑی ہیں. لیکن وہاں پہ قومی اسمبلی کے انتخابات تو تواتر سے ہو رہے ہیں، اور اس کے بارے میں تو کافی لوگوں کو شکایت تھی کہ جو ان کے ایم این ایز ہیں، سینیٹرز ہیں، وہ عوام کی خدمت نہیں کرتے، صرف اپنی خدمت کرتے ہیں. تو توقعات تو انہوں نے وابستہ کی ہیں صوبائی اسمبلی کے انتخابات سے، لیکن دیکھا جائے گا کیونکہ وہاں پہ کافی کام کرنے کے ہیں، کافی شکایات ہیں، کافی لوگ بے گھر ہوئے، غم و غصہ بھی ہے اور غیر یقینی صورتحال بھی ہے کچھ علاقوں میں. تو ظاہر ہے پھر یہ ان کے اوپر باری ذمہ داری ہوگی جو منتخب اراکین اسمبلی ہوں گے کہ وہ لوگوں کی توقعات کو پورا کریں. بہت بہت شکریہ رحیم اللہ صاحب، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اسی ایشو کے اوپر حکومتی موقف لینے کی کوشش کریں گے اور بات کریں گے شوکت یوسف زئی صاحب سے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخری حصے میں ہم گفتگو جاری رکھیں گے فاٹا کے اندر، جو سابق فاٹا کے اندر جو الیکشنز کے اندر ڈیلے کیا گیا ہے، اور ہم بات کریں گے شوکت یوسف زئی صاحب سے جو وزیر اطلاعات ہیں خیبر پختونخوا کے. ویلکم ٹو دا شو شوکت صاحب. شوکت صاحب، تو یہ آپ نے الیکشنز ڈیلے کیوں کیے ہیں اتنے تھوڑے عرصے کے لیے کہ 2 جولائی سے آپ نے 20 جولائی تک کر دیے؟ الرحمن الرحیم. دیکھیں فاٹا کی جو اس وقت صورتحال ہے وہاں نارتھ وزیرستان کے اندر جو الواڑہ ایک جگہ جہاں جو افغان بارڈر کے بالکل ایڈجسنٹ ہے، وہاں پہ کچھ آپریشن ہو رہا ہے. وہاں پہ 50% ایریا کلیئر ہے، لیکن 50% ابھی بھی اس میں آپریشن جاری ہے. کوشش ہو رہی ہے کہ فینسنگ ہو جائے اور پورا جو علاقہ ہے وہ کور کیا جائے، کیونکہ جو انتخابات تھے اس میں اگر آپ دیکھیں اس ایک ہفتے کے اندر تقریباً 10 فوجی جوان شہید ہوئے. تو جو ریزسٹنس آ رہی تھی وہاں پہ یہ آخری جگہ ہے جو جہاں پہ آپریشن رہ گیا تھا پچھلے سردیوں کی وجہ سے. تو ابھی وہ گرمیوں میں وہاں پہ آپریشن ممکن ہوتا ہے، تو وہ جیسے ہی شروع ہوا تو اس کا جو ریزسٹنس ہے وہ کافی شدت کے ساتھ آیا. اور پھر یہ بھی خدشہ تھا کہ وہاں فینسنگ نہیں تھی، تو کراس دا بارڈر جو دہشت گردی تھی
اس کا زیادہ خطرہ تھا تو اس کو کنٹرول شوکت صاحب تو اگر آپ کو پہلے سے ہی معلوم تھا کہ گرمیوں میں یہ آپریشن ہونا ہے اور یہ جگہ کلیئر ہونی ہے تو آپ یہ پہلے بندوبست کر لیتے اور الیکشنز بعد میں رکھتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سیکیورٹی آپریشن اگر ہو رہا ہے تو کیا گارنٹی ہے کہ وہ 3 ہفتے کے اندر اندر بالکل کلیئر ہو جائے گا؟ یہ نہ ہو کہ 15 جولائی ہو تو آپ کہیں وہ تو ابھی سیکیورٹی آپریشن چل رہا ہے، ہم اس کو تھوڑا اور ڈیلے کریں گے. دیکھیں اللہ کے فضل سے فاٹا کے اندر امن ہے، کوئی ایسی سچویشن نہیں ہے، لیکن جو ایک خدشہ یہ تھا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جہاں آپریشن ہوتا ہے اور جہاں سے ریزسٹنس آتی ہے ضروری نہیں ہے کہ سارے لوگ وہیں پہ رہ جائیں، پھر وہ سافٹ ٹارگٹ دیکھتے ہیں. کیونکہ جو کہ فاٹا کے اندر اگر آپ ضم اضلاع کے اندر اگر آپ جلد سے جلوس نکالیں گے، ہر جگہ ہر گلی میں ایک جلسہ ہوگا، تو وہ جو ہمیشہ دہشت گردی وہاں ہوتی ہے جو سافٹ ٹارگٹ دیکھا جاتا ہے. تو اس کے پیش نظر ہم چاہتے تھے کہ کوئی ایسی خون ریزی کا واقعہ نہ ہو، کوئی ایسا مشکل پیش نہ آئے، تو اس کی خاطر ایک یہ فیصلہ ہوا تھا کہ تو شوکت صاحب تو یہ پھر آپریشن کب تک ختم ہو جائے گا؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہاں پہ، کیونکہ ابھی تک جو ہماری اطلاعات ہیں وہ یہ کہ 50% ایریا کور ہو چکا ہے، کلیئر ہو چکا ہے. 50% ایریا جو ہے اس میں کام جاری ہے، چونکہ ساتھ ساتھ فینسنگ ہو رہی ہے تو اس کا ہونا بہت لازمی ہے، کیونکہ جب تک آپ فینسنگ نہیں کریں گے تو یہ ایریا مطلب یہ کہ اس میں انفلٹریشن یا لوگوں کا آنا جانا وہ کافی حد تک پھر رہ جاتا ہے. تو شوکت صاحب یہ تو پھر وہی سوال کھڑا ہو گیا نا کہ یہ تو کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ آپریشن جو ہے اتنی اسپیسیفک ٹائم پیریڈ میں ختم ہو جائے گا کہ پھر وہاں جلسے جلوس بھی ہو، فل کیمپین بھی ہو اور 20 جولائی کو الیکشن بھی ہو سکتا ہے آپریشن زیادہ وقت لے لے اور اس کے بعد پھر آپ کو اور ڈیلے کرنا پڑے، کیونکہ آپریشن نہ صرف ہونا ہے، ایریا نے کلیئر ہونا ہے، اس کے بعد اتنا کلیئر ہونا ہے کہ الیکشن کیمپین چلے اور اس کے بعد پھر الیکشن ہو. دیکھیں میرے خیال سے چونکہ یہ لازمی تھا، اس کو ہم چھوڑ بھی نہیں سکتے ہیں. اپنا جو ہمارے علاقے ہیں خیبر پختونخوا کے، اور ان کو لازمی ہے کہ ہم نے کلیئر کرنا ہے ہر صورت میں. جب یہ ڈیٹ دی گئی تھی آپ کو پتہ ہے تو سپریم کورٹ کا ایک آئین ہی وہ ڈالا گیا ہے اس میں کہ جی اتنی مدت میں آپ نے انتخابات کرانا تھا. وہ تو ظاہر ہے ہم نے تو وہ آئین نہیں بنایا تھا، وہ تو ہم سے پہلے فیصلہ ہو چکا تھا کہ جی وہ ضم کرنا ہے. تو وہ جو انضمام ہے اس میں کافی ہمیں شروع میں آپ نے دیکھا کتنی مشکلات آئی، لیکن اللہ کے فضل سے صوبائی حکومت نے اس میں بڑی پیش رفت کی. وہاں پولیس چلی گئی، جوڈیشری چلی گئی اور کافی حد تک وہاں پہ تو شوکت صاحب یہ تو پھر وہی الزام یہ لگ رہا ہے کہ شاید آپ لوگ ایڈمنسٹریٹیولی تیار نہیں تھے، اور آپ جو بات کریں اس سے بھی یہی لگ رہا ہے کہ شاید تیاری یا ہوم ورک پورا ہوا نہیں تھا، اس لیے اب 20 جولائی تک ہوا ہے. کیونکہ ابھی بھی کوئی کلیئرٹی تو ہے نہیں، کیونکہ سیکیورٹی آپریشن کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے کہ اس کے لیے آپ ایک تاریخ دے دیں کہ جی یہ 30 جون تک ختم ہو جائے گا اور اس کے بعد الیکشن کیمپین شروع ہوگی. ہو سکتا ہے کہ اس پہ زیادہ وقت لگ جائے. تو اسی وجہ سے الزام یہ لگ رہا ہے کہ آپ لوگ تیار نہیں تھے اس کے لیے اور اس لیے آپ نے اس کو ڈیلے کیا ہے. دیکھیں ہم نے لوگوں کی جان و مال کو سیکیور کرنا ہے، یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. اس کے بعد کوئی کیا کہتا ہے یہ ان کی اپنی مرضی ہے. ہمیں لوگوں کی جان و مال کی حفاظت اولین ذمہ داری ہے ہماری، اس کو ہم سیکیور کریں گے. اس کے بعد الیکشن بھی ہوں گے. سارے تو کب تک سیکیور ہو جائے گا انتخابات؟ اب یہ میں تو نہیں کہہ سکتا کب تک سیکیور ہو جائے گا، ظاہر ہے. تو سر پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ 20 جولائی تک نہ صرف کہ وہ سیکیورٹی آپریشن وقت پہ ختم ہوگا اور پھر الیکشن کیمپین بھی ہوگی اور 20 جولائی کو الیکشن بھی ہو جائے گا؟ دیکھیے ہوپ ہوتا ہے، امید ہوتی ہے، انشاءاللہ امید اچھی رکھنی چاہیے. جیسے تو کیا امید ہے؟ بالکل ٹھیک ہے، ہمیں بھی بہت امید ہے، بٹ کیا یہ خدشہ ہے کہ آپ کو پھر سے ڈیلے کرنا پڑے سیکیورٹی سچویشن کی وجہ سے الیکشن کو؟ دیکھیں ابھی وہ 20 دن گزرے نہیں ہے تو میں پہلے سے کیسے کہہ دوں. ابھی انشاءاللہ مجھے تو امید ہے کہ انشاءاللہ اسی 20 دنوں کے اندر انشاءاللہ پوری طرح ہم کنٹرول حاصل کر لیں گے اور پوری طرح امن ہوگا انشاءاللہ، اور انتخابات پرامن ہوں گے. بہت بہت شکریہ شوکت یوسف زئی صاحب آپ کا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.